बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाकिस्तान नाउ। मुझे ताहिर शब्बीर कहते हैं। अगर दुनिया के उन दो ममालिक का नाम लिया जाए जो एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन हैं तो बिलाशुबा पाकिस्तान और भारत सरे फहरिस्त हैं। इन दोनों ममालिक की दुश्मनी 1947 से चली आ रही है, जब ये दोनों मुल्क वजूद में आए थे, और वो आज साल 2021 तक बरकरार है। लेकिन पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब 2018 में इक़्तिदार संभाला तो उसके बाद से पाक भारत ताल्लुकात में एक बहुत ज़्यादा सख्ती देखी गई, बहुत ज़्यादा एग्रेशन, गुस्सा देखा गया। दोनों ममालिक की एक दूसरे से नफ़रत उस मौके पर पीक पे पहुंच गई जब भारत ने मकबूजा कश्मीर में एक आइनी तरमीम के ज़रिए एक ऐसे आर्टिकल का निफाज किया जिसके तहत कश्मीर को हिंदुओं की आबादी बनाने का मंसूबा था। मुख्तसरन ये कि कश्मीर पाकिस्तान के हाथ से मुकम्मल तौर पर निकल जाता। उसके बाद पाकिस्तान ने बहुत सख्त बयानात दिए। आप जानते हैं कि वो आइन की तरमीम के बाद, उस आर्टिकल की तब्दीली के बाद पाकिस्तान ने पूरी दुनिया में इस मसले को उठाया और भारत को पाकिस्तानी मीडिया ने बहुत गालियां दी, पाकिस्तानी अवाम ने बहुत बुरा भला कहा, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि वो कश्मीर के सफ़ीर हैं। पाकिस्तानी फ़ौज ने इस मौके पर बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह दिया था कि हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं और हर सूरत उनका साथ निभाएंगे। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास बुलाने की दरख्वास्तें दी। फिर 50 साल बाद एक इजलास बुला लिया गया कश्मीर के मामले पर। पाकिस्तान ने बहुत ढोल पीटा कि पाकिस्तान की कामयाबी है, और इस दौरान साल 2020 के आखिर, बल्कि साल 2020 पूरे के इस पूरे साल में, जहां एक जानिब वबा का बहुत ज़ोर रहा है, साल 2020 में उसको एक पैंडेमिक कोरोना वायरस के हवाले से याद रखा जाएगा, वहीं पाकिस्तानियों को यकीनन पाक भारत ताल्लुकात में जो इंतहाई सख्ती और एक एग्रेशन नज़र आया है, उस लिहाज से भी पाकिस्तान को ये साल यकीनन कभी नहीं भूलेगा। लेकिन इतने ज़्यादा गुस्से के बाद, इतना ख़र्चा करने के बाद पाकिस्तान ने वो जो 1 मिनट की वज़ीर आज़म इमरान खान ने खामोशी इख्तियार करवाई थी, आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि उसी पर करोड़ों रुपए का खर्चा हुआ है। आज भी सरीना होटल के बाहर एक क्लॉक लगी हुई है जिस पर लिखा आ रहा है कि कश्मीरियों पर जब से आर्टिकल की तब्दीली हुई है उसके बाद से कितना वक्त गुजर गया है। पाकिस्तान ने बड़े खर्चे किए हैं, पाकिस्तान ने अपने मीडिया को इस्तेमाल किया है, मीडिया के ज़रिए दिन रात लंबी लंबी ट्रांसमिशन करवाई गई हैं कि भारत एक घटिया मुल्क है, ढीठ मुल्क है, नरेंद्र मोदी इंसानियत दुश्मन है, और पाकिस्तान ने उसको बहुत सी गालियाँ दिलवाई हैं। लेकिन अचानक से ऐसा क्या हुआ है कि पाकिस्तान ने बिल्कुल घुटने टेक दिए हैं जैसे भारत के आगे, या भारत और पाकिस्तान इनकी मोहब्बतें बढ़ने लगी हैं। दो दुश्मन ममालिक अचानक से ये क्या कर रहे हैं? दरअसल ये कहानी शुरू होती है साल 2021 मार्च का महीना। उसके इब्तदाई दिनों में इस्लामाबाद में एक कौमी सलामती डायलॉग के नाम पर एक बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है जिसे नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग कहा जाता है। वहाँ पर पाकिस्तान के फ़ौज के सरबरा जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक बयान दिया, और ये वो बयान था जो कि माजी में पाकिस्तान के एक वज़ीर आज़म दे चुके हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि बहुत हो गई लड़ाई झगड़ा यार, अब बस करो, हम दोनों को अपने अपने घरों को ठीक करना होगा। जब अपने घर, अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं होगा, अपना मुल्क कंट्रोल में नहीं होगा, और हम एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते रहेंगे तो ये खित्ता कभी तरक्की नहीं करेगा। वो आर्मी चीफ जो आज से तकरीबन चंद माह पहले तक भारत को गालियां देने को कह रहे थे पूरे पाकिस्तान को, या भारत को बुरा भला कह रहे थे, या वो फौज जो भारत से जंग लड़ने को तैयार थी और दोनों ममालिक जंग के करीब आ गए थे। बालाकोट में यहाँ पर टैंकों की एक बड़ी कतार लग गई थी और दोनों ममालिक रात के अंधेरे में एक दूसरे पर गोलाबारी कर रहे थे। इतनी नफरत के बाद आज वो आर्मी चीफ अमन का पैगाम देने लगा। बहरहाल आर्मी चीफ ने यह पैगाम दिया मार्च महीने के शुरू में। 23 मार्च आया, पाकिस्तान का यौम पाकिस्तान। उस पर नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान को एक ख़त लिख दिया और उसमें यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद दी। अब हमारा नेशनल डे है और हमारा नेशनल एनिमी है, हमारा कौमी दुश्मन हमें हमारे कौमी दिन की मुबारकबाद दे रहा है। ये भी एक सरप्राइज़ था। बहरहाल पाकिस्तान ने उस ख़त को रोक लिया और उसका जवाब अभी हाल ही में वज़ीर आज़म इमरान खान ने दिया, और उसमें भी बड़ी मीठी मीठी बातें की गई। बहुत शुक्रिया, हम दोस्ती चाहते हैं, अमन चाहते हैं। तो अब दोनों ममालिक अचानक से एक दूसरे की मोहब्बत में ऐसा लगता है कि गिरफ्तार होने लगे हैं। और दोस्तों उसके बाद हमने ये भी देखा है कि इसी मार्च के महीने में और इसके आखिरी अशरे में, यानी कि 20-25 तारीख के बाद से लेकर दोनों ममालिक बहुत करीब आने लगे। हत्ता कि पाकिस्तान वो मुल्क था जो भारत से ज़िंदगी बचाने की अद्वियात भी इम्पोर्ट नहीं कर रहा था। हमारे मुल्क में कुत्ते के काटने की वैक्सीन नहीं है और हमें भारत से ख़रीदना हमारी मजबूरी थी। एक वक्त में पाकिस्तान में कुत्ते के काटने के केस हद से ज़्यादा बढ़ रहे थे, लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि हमने भारत से अद्वियात नहीं ख़रीदी क्योंकि तुमने कश्मीरियों पर जुल्म किया है। हमारे लोग मरते हैं कुत्तों के काटने से तो मर जाएं, मगर हम तुमसे दवाई नहीं ख़रीदेंगे। तो इतनी नफरत थी। आज पाकिस्तान ने यह फैसला किया कि 5 लाख मैट्रिक टन चीनी हम भारत से ख़रीदेंगे। वो भारत
جس کو ہم برا بھلا کہہ کر اس سے ادویات نہیں خرید رہے تھے جس سے ہمارے شہریوں کی زندگی بچنی تھی، اب ہم اس سے چینی خریدنے جا رہے ہیں، جبکہ وہ پاکستان جو زرعی ملک ہے جس میں ہر طرف گنے کی کاشت ہوتی ہے، بڑے بڑے رقبوں پر ہماری سینکڑوں شوگر ملز ہیں اور یہاں پر چینی کی بہتات ہے، ایک زرعی ملک ہے، ہم بھارت پر ڈیپینڈنٹ ہو رہے ہیں، ہم بھارت سے چینی خرید رہے ہیں۔ یہ بات بڑی حیرت کا باعث ہے میرے لیے بھی اور سارے پاکستانیوں کے لیے۔ اس کا ایک اور پہلو یہ ہے کہ پاکستان نے حال ہی میں یوکرین سے آٹا اور چینی خریدی ہے۔ کیا پوری دنیا میں چینی خریدنے کے لیے ایک بھارت ہی بچ گیا تھا؟ دنیا کے اتنے ممالک ہیں جو پاکستان کو چینی فروخت کر سکتے ہیں آسان نرخوں پر، مناسب قیمت پر۔ اب کہاں گیا کشمیر کا سفیر؟ اب کہاں ہیں کشمیریوں کے دکھ؟ جب اگر ایک پاکستانی بھی اس وجہ سے مرا ہے کہ آپ نے بھارت سے پاکستان میں ادویات نہیں آنے دی، آج آپ وہاں سے چینی خرید رہے ہیں، اس پاکستانی کی جان کا قرض کون چکائے گا؟ اس میڈیا کے خرچوں کا حساب کون دے گا جو گھنٹوں اپنے لمبی لمبی ٹرانسمیشنز کروائی ہیں بھارت سے نفرت کی خاطر؟ آپ کہتے ہیں بھارت کو گالی دو، ہم بھارت کو گالی دیتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں بھارت کی تعریف کرو، آج ہم تعریف کر رہے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کشمیریوں کے حق میں آواز اٹھاؤ، عوام ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ آج آپ کہہ رہے ہیں کشمیر کو گولی مارو، ہم نے بھارت سے چینی خریدنی ہے۔ ایسی کون سی مصیبت آن پڑی آپ پر؟ تو دراصل پاکستان اور بھارت کے درمیان اب ایسا لگ رہا ہے کہ امن کی فضا قائم ہونے جا رہی ہے۔ امن کا دشمن نہیں ہے ہم امن چاہتے ہیں، لیکن جب کشمیر کے معاملے پر آپ بھارت کو گالی دے رہے تھے، اسی موقع پر پاکستان کے کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ امن چاہیے۔ اس ٹائم آپ نے کہا کہ لوگ جو امن مانگ رہے ہیں یہ غدار ہیں۔ آج وہی لوگ جب سوال کر رہے ہیں کہ اب کشمیر کہاں گیا آپ کا، جب ہم نے پہلے کہا تھا کہ امن کی خواہش رکھو تو اس ٹائم پر تو آپ نے ہمیں غدار کہا تھا۔ اب جب آج یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب کشمیر کو کیوں بھول گئے، اب چینی خریدنے کے لیے بھارت کی طرف کیوں دوڑے جا رہے ہو، تو یہ لوگ آج ان لوگوں کو غدار کہہ رہے ہیں۔ دوستو، دراصل اس پورے معاملے کا مدعا یا اس کا خلاصہ کیا ہے؟ ہمیں پاکستان سے پیار ہے، ہم پاکستان کی بہتری چاہتے ہیں، کشمیر میں کشمیریوں پر ظلم ہو رہا ہے، لیکن ہمیں ایک وہ بندر نہ بنایا جائے جس کے گلے میں ایک رسی ڈال کر اس کو دائیں کھینچو گے تو دائیں آئے گا، بائیں کھینچو گے تو بائیں جائے گا۔ ہمارے بھی ایک دماغ ہے، اس قوم کا اپنا بھی ایک دماغ اور ویژن ہے۔ آپ ہمیں کبھی کہیں کہ بھارت کو گالی دو، بھارت غدار، برا، گھٹیا، ملک دشمن اور یہ دہشت گرد بلا بلا بلا، ہم سب کہنا شروع کر دیں۔ آج آپ کہہ رہے ہیں بھارت کو اچھا کہو، کیوں؟ آخر اب ایسا کون سے تبدیلی آئی ہے؟ اب پاکستان کو ایسا ملنے کیا جا رہا ہے اس بھارت سے؟ لہٰذا امن اور یہ عوام آپ کے غلام نہیں ہیں کہ آپ کہیں گے کہ امن چاہیے تو آپ کو امن لا کر دیں گے، آپ بولو گے جنگ کرنی ہے تو ہم آپ کو جنگ کرا دیں گے۔ یا تو آپ نے ماضی میں گناہ کیا ہے بھارت سے نفرت کروا کر، نفرت کر کے، اس کے ساتھ جنگ چھیڑ کے، یا آج آپ غلط کر رہے ہیں بھارت کے ساتھ دوستیاں بڑھا کر، اور یہی بھارت کچھ عرصے بعد پھر پیٹھ میں چھرا گھونپے گا افغانستان کے راستے، تو آپ دم دباتے اور چلاتے ہوئے یہاں پر آئیں گے کہ بھارت کو اب برا بھلا کہنا شروع کر دو۔ تو دوستو، اس معاملے پر میرے خیال سے ہمیں سوچنا ہوگا، پاکستان کو اپنی ایک واضح پالیسی لانا ہوگی کہ ہمیں کرنا کیا ہے، either to hate them or to love them۔ یہ ہم نے اگر فیصلہ نہ کیا تو ہم ایسی درمیان میں لٹکے رہیں گے اور وہ قوم بنے رہیں گے جو آدھا تیتر آدھا بٹیر ہے۔ آج نہ ہم کام کے مسلمان ہیں، نہ ہم کام کے انگریز ہیں، نہ ہم یورپین کلچر کو فالو کر رہے ہیں، نہ ہم اسلامی شریعت کو فالو کر رہے ہیں، درمیان میں لٹکے ہوئے ہیں۔ ہمیں اس درمیانی راستے سے، یا اس جو ایک ٹرانزیشنل فیز ہے اس نیشن کا، اس سے نکلنا ہوگا اور ایک راہ اپنانی ہوگی، یا امن یا جنگ۔ امن ہماری ترجیح ہونا چاہیے اور اس پر کام کرنا چاہیے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو وقت ہے وہ بھارت کے ساتھ امن قائم کرنے کا ہے، یا پھر جو پرانی پاکستان کی پالیسی ہے کہ جب تک کشمیر کے معاملے پر امن نہیں ہوتا ہے، کشمیریوں پر ظلم بند نہیں ہوتا ہے، جس آئینی ترمیم کا کر کے کشمیریوں کے حقوق مارے گئے ہیں اس کا نفاذ واپس نہیں لیا جاتا ہے، تب تک ہم امن نہیں چاہیں گے۔ آپ کی رائے کا ہمیں انتظار رہے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔